अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। शोबिज़ की नगरी से एक और ख़बर लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हो गई हूँ जनाब, और वो ख़बर है पाकिस्तान की मशहूर व मारूफ जोड़ी है जी, शोबिज़ में काम करती है। हिब्बा बुखारी और आरेज़ अहमद की बात कर रही हूँ। उनके यहाँ अब की बार बच्चे की विलादत हुई है, लेकिन लोगों के दिलों में बहुत सारे सवालात हैं। नंबर एक ये कि जो बच्चा पैदा हुआ है वो बेटा है या बेटी है। नंबर दो ये कि उसको पैदा हुए हुए कई महीने गुजर चुके हैं, तो इतनी देर तक इस जोड़े ने उनकी पैदाइश को क्यों छुपा कर रखा। नंबर तीन ये कि पब्लिक फिगर होते हुए अगर कोई इस जोड़ी के बारे में बात करता है या इनकी पर्सनल लाइफ को रिवील करता है या कोई खबर शेयर करता है, तो ये दोनों उनको धमकियां क्यों देते हैं। अभी चंद ही माह पहले की बात है कि नादिया खान जो एंकर पर्सन है, उनका इनके साथ झगड़ा हुआ था महज इसलिए क्योंकि उन्होंने इनकी प्रेगनेंसी को रिवील किया था। और फिर उसके बाद अब फाइनली इस जोड़े ने आकर खुद अपनी ना सिर्फ पैदाइश के वाले से बच्चे की बता दिया है, बल्कि उसका नाम भी बता दिया है, तो लोग शशोपंज में हैं। इसके अलावा आपको याद होगा कि जब इस जोड़ी की शादी हुई थी तो उस वक्त भी हिबा बुखारी ने कहा था कि उन्होंने शादी में कुछ ऐसी शराइत निकाहनामे में लिखवाई थी जो कि शरीयत के बिल्कुल खिलाफ थी, और इस वजह से लोगों ने उनको उस वक्त भी शदीद तनकीद का निशाना बनाया था। लेकिन मैं आपको बता दूंगी, ये जितनी भी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये तमाम की तमाम ऑलरेडी अखबारात में छप चुकी हैं। मैं सिर्फ और सिर्फ इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचा रही हूँ। तो चलिए सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं हिबा और आरेज के यहाँ जो पहले बच्चे की पैदाइश हुई है उसको कई महीनों तक क्यों छुपा कर रखा गया, और पहले प्रेगनेंसी को क्यों रिवील नहीं किया गया, और नादिया खान के रिवील करने के बाद इतना तमाशा क्यों क्रिएट किया गया। तो मैं आपको बता दूं कि पिछले काफ़ी अरसे से इनकी शादी हो चुकी थी, 2022 से लेकर, और अब 2025 आने वाला है, बल्कि चंद ही दिन रह गए हैं। तो इस वजह से जब भी ये जोड़ा कहीं पर जाता था, टेलीविज़न पे अपनी प्रेजेंस देता था या कहीं पर भी इंटरव्यू के लिए जाता था, तो ऑब्वियसली जो सामने मेज़बान होते हैं वो अक्सर इस तरह के जोड़े से पूछते हैं जो न्यूली वेड होते हैं कि जनाब आप लोगों का बच्चा कब होगा। अब है तो ये बड़ी बुरी बात कि किसी से नहीं पूछना चाहिए, लेकिन आपको पता ही है कि पाकिस्तानी इंडस्ट्री में अगर आप इंटरव्यू के लिए जाएं तो वो तो आपके गली मोहल्ले की भी सारी खबरें पूछ लेते हैं। तो ये जोड़ा जो है जब इनसे पूछा जाता था तो अक्सर ये रिलक्टेंट होते थे और ये बात नहीं बताते थे, जिसकी वजह से अक्सर लोग जो हैं वो अजीबोगरीब किस्म की बातें करते थे। अब आपको अच्छे तरीके से याद होगा कि आज से कुछ अर्सा पहले नादिया खान ने एक प्रोग्राम के दौरान, आपको पता ही है वो प्रोग्राम जिसमें नादिया खान बैठकर डिफरेंट ड्रामाज के बारे में जो है वो तनकीद और तारीफ और जो भी है वो उसको क्रिटिकली देखती हैं, लेकिन लोग नादिया खान को काफ़ी ज़्यादा तनकीद का निशाना बनाते हैं। तो उसी प्रोग्राम में बैठ के नादिया खान ने ये अनाउंस कर दिया था कि जो आरेज अहमद हैं, जो कि हिबा बुखारी के शोहर नामदार हैं, उन्होंने मुझे खुद बताया है कि जनाब हिबा के यहाँ बच्चे की विलादत मुतवक्के है। और जैसे ही उन्होंने टेलीविज़न पे इसको अनाउंस किया तो आरेज अहमद जो हैं उनका फ़ोन आ गया नादिया खान को, और उन्होंने कहा कि अगर मैंने पर्सनली आपसे ये बात की भी थी तो क्या मैंने आपसे ये कहा था कि आप मीडिया पर आकर इस चीज़ को अनाउंस करें। और नादिया खान का इसमें ये मौकफ था कि आपने क्योंकि मुझे बताया था तो मैंने सारी दुनिया को बता दिया, क्योंकि टेलीविज़न के आप लोग स्टार्स हैं तो आपके बारे में दुनिया जानना चाहती है, आप लोग पब्लिक फिगर हैं। वहाँ से इनका झगड़ा इस कदर तूल पकड़ा कि हिबा और आरेज को सामने आकर लोगों के सामने वीडियो बनाकर ये क्लैरिफिकेशन देनी पड़ी कि उन्होंने आखिर नादिया खान से इतना झगड़ा क्यों किया था और क्यों मोल लिया था। फिर आपको अच्छे तरीके से याद होगा कि फिर जो हिबा बुखारी हैं वो सामने आई और उन्होंने आकर कहा कि वो चाहती थी कि वो अपने फैंस को ये खबर खुद दें, लेकिन उनसे पहले ही किसी ने अनाउंस कर दिया है। उन्होंने नादिया खान का नाम तो नहीं लिया था, लेकिन नादिया खान के ऊपर काफ़ी टॉन्ट किया था। उसके बाद नादिया खान समेत जितने भी लोग इस जोड़ी के बारे में अक्सर बात करते रहते थे वो बिल्कुल खामोश हो गए। कई महीने गुजरे और आपको याद होगा कि आज से कुछ महीने पहले जो है वो लंदन के अंदर एक तकरीब हुई थी अवार्ड्स की। वहाँ पर ये जोड़ा जो है गया था, आरेज भी गए थे और हिबा बुखारी भी गई थी, और फिर वहाँ पर हिबा बुखारी ने खुद ब खुद ही अपना वीडियो बनाकर लोगों को अपना बेबी बम्प भी दिखाया था। और आपको ये भी याद होगा कि लोगों ने उस वक्त भी इस जोड़े को शदीद तनकीद का निशाना बनाते हुए ये कहा था कि एक तरफ आप लोगों से छुपा रहे हो, दूसरी तरफ आप खुद ही अपने वीडियोज़ बनाकर लोगों को दिखा रहे हो, तो आप लोग चाहते क्या। फिर आपको ये भी याद होगा कि उस तकरीब के अंदर हिबा ने जो ड्रेस पहना था उस ड्रेस की वजह से भी उनको बेबी बम्प दिखाने की वजह से लोगों ने काफ़ी तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा था कि शायद वो फॉलो कर रही हैं बॉलीवुड के स्टार्स को, कि जिस तरह वो लोग अपना बेबी बम्प रिवील करते हैं, इन्होंने भी अवार्ड्स के दौरान जो है वो एक रिवीलिंग और टाइट ड्रेस पहनकर यही दिखाने की कोशिश की है। लेकिन आपको बता दूं कि ये जोड़ा जो है वो अपनी मस्ती में मगन रहा और गुम रहा। अब फाइनली जनाब हुआ क्या है कि इनके यहाँ 2-3 माह पहले एक बच्चे की पैदाइश हो चुकी है। 2-3 माह तक इन्होंने इस चीज़ को रिवील नहीं किया, और अब अचानक से सोशल मीडिया पर आकर उन्होंने सबको बता दिया है कि उनके यहाँ जनाब बच्चे की विलादत हुई है और वो बेटा है या बेटी है और उसका नाम क्या रखा है। तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ कि इंस्टाग्राम के ऊपर आकर इन्होंने एक पोस्ट शेयर की जिसमें हिबा बुखारी और आरेज अहमद के हाथों में उनके बच्चे के पाँव की एक झलक है, उसकी तस्वीर उन्होंने पोस्ट की। और पोस्ट में उन्होंने लिखा
کہ جاتے سال کی خوبصورت یادوں کو سمیٹنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور بچے کو مخاطب کرتے ہوئے کیپشن میں انہوں نے لکھا کہ اس سال نے ہماری زندگی کو اس خوبصورت انداز میں بدل دیا ہے جسے الفاظ میں بیان کرنا واقعی ممکن نہیں۔ یہ آپ کا دوسرا مہینہ ہے۔ اپنے بچے کو مخاطب کر کے انہوں نے کہا کہ یہ آپ کا دوسرا مہینہ ہے، یعنی کہ لوگوں کو بھی انہوں نے ریویل کر دیا کہ بچہ پیدا ہوا بھی 2 مہینے گزر چکے ہیں۔ انہوں نے اپنے بچے کی پیدائش پر خدا کا شکر ادا کرتے ہوئے مزید لکھا کہ آپ کی موجودگی محبت کی خالص ترین شکل ہے جسے ہم نے محسوس کیا ہے۔ اللہ کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں اپنی رحمت سے نوازا۔ اور یوں انہوں نے ساتھ ہی لکھ دیا کہ آپ ہمارا چھوٹا فرشتہ ہو۔ اس پہ لوگ تھوڑے سے کنفیوز ہوئے کہ جناب یہ بیٹا ہے یا بیٹی ہے، رحمت ہے یا فرشتہ ہے، اب کیا مانیں۔ تو ساتھ ہی آپ کو بتا دوں کہ والدین بننے والی اس جوڑی نے اپنے مداحین کو بتا دیا سوشل میڈیا پوسٹ کے ذریعے کہ ان کے ہاں بیٹی پیدا ہوئی ہے، اور بیٹی کا نام بھی انہوں نے کیپشن کے اندر لکھا کہ آپ ہماری زندگیوں میں روشنی لائی ہو، ہم نے آپ کا نام آئے نور رکھا ہے۔ آئے نور، آپ کو بتا دی چلوں کہ یہ جو آئے نور نام ہے یہ بیسیکلی ٹرکش نام ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے روشنی، اور انہوں نے روشنی کے بارے میں لکھا کہ آپ ہماری زندگی میں کیونکہ روشنی لے کر آئی ہو اس لیے ہم نے آپ کا نام بھی روشنی رکھا ہے۔ عارض احمد اور ہبہ بخاری کے بارے میں اگر بات کریں تو انہوں نے سن 2022 میں شادی کی تھی، اور اس وقت بھی لوگوں نے ہبہ بخاری کی ایج کو لے کر، ان دونوں کے ایج ڈیفرنس کو لے کر کافی ٹرول کیا تھا۔ لوگوں نے یہ بھی کہا تھا کہ ہبہ شاید پہلے سے ایک ناکام شادی شدہ خاتون تھیں اور ان کو طلاق ہو گئی تھی۔ یہ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ ثابت شدہ نہیں ہے، ہبہ نے ہمیشہ اس چیز سے انکار کیا ہے، لیکن لوگ جو رومرز پھیلا رہے تھے اس کے اکارڈنگلی وہ یہی کہہ رہے تھے کہ اسپیکولیشنز کی مانے تو لوگ کہہ رہے تھے کہ ہبہ جو ہیں وہ پہلے ایک ناکام شادی شدہ خاتون تھیں، اور پھر اس کے بعد وہ انڈسٹری میں آ گئیں، اور انڈسٹری میں نام بنانے کے بعد آریز کے ساتھ انہوں نے محبت کی شادی کر لی۔ اور محبت کی شادی کرنے کے بعد بھی آپ کو بتا دوں کہ انہوں نے ایک پروگرام کے دوران شادی کے بعد جو ہے وہ ایک انٹرویو دیا تھا، اور اس انٹرویو میں بھی لوگوں نے ان سے یہ پوچھا تھا، میزبان نے ان سے یہ پوچھا تھا، تو جب ہبہ نے جواب دیا تو لوگوں نے اس وقت بھی ان کو ٹرول کیا تھا جب ہبہ نے یہ کہا تھا کہ جب ان کی شادی ہونے والی تھی تو انہوں نے آریز کو یہ بول دیا تھا کہ وہ نکاح نامے میں کچھ ایسی شرائط لکھوائیں گی کہ اس کے بغیر وہ شادی نہیں کریں گی، اور انہوں نے کہا تھا کہ انہوں نے اتنی زیادہ شرائط جو ہے وہ نکاح نامے کے حوالے سے لکھوائی تھیں کہ ان کے والد نے کہہ دیا تھا کہ لڑکا تم سے شادی کرنے سے انکار کر دے گا اور وہ تم سے شادی نہیں کرے گا، کیونکہ جتنی شرائط تم نے لکھوائی ہیں اس کے بعد تو ایسا نہیں نظر آتا، لیکن اس کے باوجود آریز نے ان سے شادی کی تھی۔ اب شرائط کیا تھیں اس کے حوالے سے بھی آپ کو بتا دوں کہ ہبہ نے کہا تھا کہ انہوں نے نکاح نامے میں باقاعدہ طور پہ یہ مولوی صاحب کو کہا تھا کہ آپ لڑکے سے یہ لکھوائیں کہ وہ کبھی بھی کوئی بھی ایکسٹرا میرٹل افیئر نہیں کرے گا، کبھی بھی وہ ہبہ کو چھوڑ کر دوسری شادی نہیں کرے گا، کسی دوسری خاتون کے ساتھ کبھی کوئی تعلق نہیں بنائے گا۔ اور اس وقت لوگوں نے ہبہ کو اس لیے شدید تنقید کا نشانہ بنایا تھا کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ مرد کو ٹھیک ہے کوئی عورت نہیں چاہتی کہ کوئی دوسری عورت جو ہے وہ اس کی زندگی میں اس طرح آئے، لیکن مرد کو اجازت ہے شرعی طور پہ کہ وہ شادیاں کر سکتا ہے، تو ایسے میں نکاح نامے میں قاری صاحب کو نکاح نامے میں لکھوانا یا لڑکے کو کہنا کہ آ کر لکھو کہ جناب تم کبھی بھی کوئی دوسری شادی نہیں کرو گے، تو یہ بات لوگوں کو کافی ہضم نہیں ہوئی تھی، تو لوگوں نے اس جوڑی کو کافی زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا تھا۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ اس وقت ہبہ نے ایک اور بات کی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ ابھی تو میں نے لوگوں کو یہ نہیں بتایا کہ میں نے نکاح نامے میں اور کتنی شرائط اور کتنی ساری چیزیں لکھوائی ہیں، اگر لوگوں کو یہ پتہ چل رہا ہے کہ میں نے نکاح نامے میں اتنا کچھ لکھوایا ہے تو پھر تو لوگ مجھے اور زیادہ ٹرول کریں گے، اور شاید یہ وہی شرائط تھیں جس کی وجہ سے ہبہ نے کہا تھا کہ ان کے والد نے وہ شرائط پڑھنے کے بعد کہہ دیا تھا کہ لڑکا تم سے شادی نہیں کرے گا۔ لیکن فائنلی آپ کو بتا دوں کہ فائنلی اب یہ جو جوڑا ہے ان کی شادی ہو چکی ہے، 2022 میں شادی ہوئی تھی، اور اب ان کے ہاں بچے کی پیدائش ہو چکی ہے، بیٹی کی پیدائش ہو چکی ہے، اس کا نام بھی میں نے آپ کو بتا دیا ہے، شرائط کے بارے میں بھی آپ کو بتا دیا ہے، اور آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ اس جوڑے کی شادی کے فوراً بعد انہوں نے اپنی شادی کا جو فوٹو شوٹ ہے وہ نور محل بہاولپور میں کیا تھا، اور اس وقت بھی لوگوں نے کہا تھا جناب مطلب بہرحال میں کیا کہوں، اب شوبز کی خبر ہے تو لوگ تو ٹرول کرتے ہیں، اور لوگ تو ہر طرح کی خبریں اور کرٹیکل جو ہے نا وے میں آپ کو دیکھتے ہیں، مگر اچھی بات یہ ہے کہ جوڑا جو ہے وہ خوش ہے اور اپنی زندگی میں مگن ہے، بے شک لیٹ ہی صحیح مگر انہوں نے اپنے فینس کو اپنے انداز میں اپنے طریقے سے بتایا ہے۔ تو جناب باری ہے آپ لوگوں کی، آئیے کامنٹ سیکشن میں اور مجھے بتائیے کہ آپ مزید اور کس طرح کی خبریں سننا اور دیکھنا چاہتے ہیں، کس پرسنالٹی کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، تو اس پہ بھی میں ویڈیو بنا دوں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور میرے دونوں چینل زنیرہ ماہم اور زنیرہ ماہم گوسپس کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیے گا۔ اللہ نے کے مان۔